नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं ताहिर खान। खबर अब उत्तर प्रदेश के बहसूमा से है। बहसूमा से हमारे संवाददाता मोबिन सलमानी ने एक रिपोर्ट भेजी है, वो रिपोर्ट देखिए। दो उर्दू किताबों व मदरसे में बनाए गए ऑफिस का नायब शहर काजी जैनुस साजिदीन ने फीता काट कर शुभारंभ किया है। बहसूमा नगर के मोहल्ला चैनपुरा में स्थित मदरसा इस्लामिया कासिमुल उलूम अरबिया में कमेटी द्वारा बनाए गए ऑफिस का फीता काटकर मेरठ के नायब शहर काजी जैनुस साजिदीन ने मदरसा इस्लामिया कासिमुल उलूम के मैनेजर मोहम्मद असद अजीज़, मदरसे के सदर आसिम हलवाई ने किया। इस मौके पर मैनेजर असद अजीज़ के द्वारा लिखी गई 2 किताबों का इजरा यानी किताबों का विमोचन किया। इस मौके पर नायब शहर काजी जैनुस साजिदीन ने कहा कि मदरसा के कमेटी द्वारा बनाए गए ऑफिस कम देखने को मिलते हैं, लेकिन कमेटी द्वारा बनाया गया ऑफिस शानदार है। उन्होंने कहा कि मदरसे में अच्छी शिक्षा एवं दीनी तालीम, समाज में फैली कुरीतियाँ दूर की जाएं। उन्होंने अध्यापक गणों से कहा कि छात्र छात्राओं को अच्छी शिक्षा देकर दीनी तालीम भी उन्हें ज़रूर दें और आगे बढ़ाएं। उन्होंने कहा कि मुस्लिम के बच्चे अच्छी शिक्षा लेकर बड़े बड़े ओहदों पर हैं। उन्होंने कहा कि मैनेजर मोहम्मद असद अजीज़ एडवोकेट ने जो 2 किताबों का हिजरा किया है वह बहुत ही काबिल तारीफ है। बच्चे इनको पढ़कर दीनी तालीम में मुतवज्जो हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि पढ़ाई के साथ साथ दीनी तालीम देकर और घरों में अपनी 5 किताबों की तालीम घरों में हो, तभी हमारा दिन आगे बढ़ेगा। मौजूद हाज़रीन और ये मदरसा इस्लामिया कासिमुल उलूम अरबिया कस्बा बहसूमा ज़िला मेरठ के अंदर आज मेरे आने का इत्तेफाक हुआ और सभी हजरात से मुलाकात करके मदरसे को देख के बहुत तबीयत खुश हुई। मेरा हालांकि इस इलाके से बहुत पुराना ताल्लुक़ है। डॉक्टर फजल अजीम जो हमारे असद साहब के बड़े भाई थे, उनके साथ किसी ज़माने में यहाँ आया करता था और बहुत पुराने रहा। मदरसे के बारे में मैंने कई बार सुना था कि मदरसा यहाँ चल रहा है, स्कूल चल रहा है, बहुत अच्छा। तो आज हमारे असद अजीज़ साहब ने और इरशाद साहब ने मुझको यहाँ आने का मौका दिया। हालांकि मेरी तबीयत नासाज है और मैं बिल्कुल कहीं आ जा भी नहीं रहा, लेकिन इन लोगों की मोहब्बत, इनकी खुलूस और आप लोगों की मोहब्बत के खुलूस की वजह से मैं यहाँ हाज़िर हुआ और मैंने यहाँ आन के देखा और जैसा कि मुझे पता चला कि वाकई मदरसे के अंदर बहुत अच्छा काम चल रहा है और बहुत ही काबिल तारीफ़ बात है। और इसके साथ ही जो बात अभी मैंने देखी इस बात को कि हमारे ये इरशाद साहब ने और असद अजीज़ साहब ने इस मदरसे के अंदर ऊपर डबल स्टोरी की जो मदरसे की जो बिल्डिंगें कायम की हैं, ये बहुत बड़ा काम किया, बहुत बड़ा काम किया। तालीम के सिलसिले के अंदर जितनी भी मदद की जाए उतना कम है तालीम, क्योंकि इस वक्त जो है आज के दौर के अंदर तालीम की सख्त ज़रूरत है। और इस वक्त इन्होंने जो 2 किताबों का इजरा कराया जिसके अंदर सुबह शाम के मसनून अज़कार और दुआएँ हैं और गुलशन इस्लाम, ये बहुत अच्छा, बहुत बड़ा काम है, बहुत काबिल तारीफ़ बात है। इसके अंदर जो उन्होंने बताया कि गुलशन इस्लाम को अपने मदरसे के अंदर बच्चों को पढ़ने के लिए भी लगाया, ये और बहुत अच्छी बात है। आज 17 अक्टूबर है, 17 अक्टूबर आज उनका सर सैयद डे भी है ये। और सर सैयद डे, सर सैयद ने भी तालीम पर ही काम किया है। सर सैयद का जो जितना पूरा निज़ाम था वो सिर्फ तालीम पर ही था, उनका मकसद भी तालीम था और उन्होंने जो भी कुछ किया, काम किया है वो तालीम के लिए किया है। और जैसे कि 17 अक्टूबर सन 1800 के अंदर इनकी पैदाइश हुई थी और उसके बाद उस पैदाइश के बाद इनकी पैदाइश दिल्ली में हुई थी सर सैयद साहब की। दिल्ली के अंदर वहीं इनकी पैदाइश हुई थी, वहीं इसके बाद इनका वहीं रहे और वहीं से तालीम हासिल की। घर पे ही उन्होंने अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल की थी और उसके बाद फिर उन्होंने मुनसफ़ी वगैरह का इम्तहान दिया, मुनसिफ भी हुए और बहुत उन्होंने काम किए। और उसके बाद 1857 के अंदर सन 1857 के अंदर जाके जब ये गदर का ज़माना था, उसके बाद इन्होंने स्कूल का कायम किया
اور اس کے بعد وہ مومڈن اینگلو اورینٹل کالج کے نام سے جو قائم کیا تھا، اس وقت وہ قائم کیا تھا جو آج علی گڑھ یونیورسٹی کے نام پر ہے. بہت بڑا کام ہے. اور کیونکہ آج اس وقت ہندوستان کے اندر جو علی گڑھ یونیورسٹی جتنی بڑی یونیورسٹی ہے، اتنی بڑی یونیورسٹی پورے ہندوستان میں کہیں کوئی نہیں ہے. اور اس کا بہت بڑا نظام، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت علی گڑھ یونیورسٹی کے اندر جو طالب علم ہیں، جہاں پر ہر طرح کی تعلیم دی جاتی ہے، دینی تعلیم بھی دی جاتی ہے، انگریزی تعلیم بھی دی جاتی ہے، سائنس کی تعلیم بھی دی جاتی ہے. اور اس کے اندر تقریباً جیسا کہ کتابوں کے اندر لکھا گیا ہے کہ 100 ممالک سے زیادہ ممالکوں کے اندر علی گڑھ یونیورسٹی کے پڑھے ہوئے طلباء جو آج غیر ممالک کے اندر ہیں اور مقیم ہیں، اور وہ بہت بڑے بڑے عہدوں پر موجود ہے. یہ قابل تعریف ہے. یہ ہمارے سر سید صاحب کا ہی مشن تھا جو انہوں نے قائم کیا تھا، جس کی آج علی یونیورسٹی چل رہی ہے اور کام ہو رہا ہے، اور وہاں سے بچے تعلیم حاصل کر کے نکل رہے ہیں. اور کیونکہ ان کا دور تھا وہ مغلیہ دور، اس کا ختم ہو رہا تھا. جب ان کی پیدائش ہوئی ہے جس زمانے کے اندر، اس زمانے مغلیہ دور ختم ہو رہا تھا اور انگریزوں کا دور آ رہا تھا. تو انگریزوں نے اس وقت مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ستم کیے ہیں وہ بیان کے لائق نہیں ہیں. زبردست جیسے آپ لوگوں کے علم میں یہ کہ پھانسیوں پہ چڑھا دیا جاتا تھا، پیڑوں پہ لٹکا دیا جاتا تھا مار کر، اور جہاں لمبی داڑھی دیکھی، لمبا کرتا دیکھا، ان کو مار دیا جاتا، قتل کیا تھا. لاکھوں اس طرح سے مسلمانوں کو انہوں نے قتل کیا تھا. اور اس کے اندر علماء اکرام کا بہت بڑا یوگدان تھا. علماؤں کی قربانیاں بہت ہوئی تھیں. تو اس دور کے اندر انہوں نے اس وقت محسوس کیا تھا اس بات کو کہ اگر ہمیں انگریزوں سے مقابلہ کرنا ہے، کیونکہ اس وقت 1857 کے اندر انگریزوں کے مسلمان مخالف ہو گئے تھے، مسلمانوں کے مخالف ہو گئے تھے انگریز، اور انگریزوں کے مخالف مسلمان تھے. تو اس وقت ان کی ذہن کے اندر یہ بات آئی تھی کہ ہم ان کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں. ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ان کے ذہن میں تعلیم آئی. تو میں نے کہا اگر تعلیم ہوگی تو اعلیٰ عہدوں پہ آئیں گے تو مقابلہ کریں گے یا نہیں کریں گے. ان کی یہ سوچ آج 200 سال سے پہلے کی پرانی کی بات ہے، آج وہ بات سامنے آ رہی ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ آج بڑے بڑے عہدوں پر مسلمان تعلیم حاصل کرنے کے بعد ہیں. ابوالکلام ہندوستان کے اندر راشٹرپتی رہے، اور وہ ہندوستان کے سب سے بڑا سائنسدان ہے، وہ بھی صرف تعلیم کی وجہ سے. تعلیم ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو نکھارتی ہے. وہ یہ نہیں دیکھتی کہ کون ہے، ہندو ہے، مسلم ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، اور کس مذہب کا ہے. تعلیم اگر اعلیٰ حاصل کی ہوئی ہے تو عہدے حاصل کرتا ہے. تو آج جو مدرسہ کے جو بچوں کا یہ سلسلہ دیا ہے، یہ قابل تعریف ہے. میں تو صرف دعا ہی کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے مدرسوں کو کہ جو اس طرح سے یہ لوگ کام کر رہے ہیں، آپ سب لوگ جو کام کر رہے ہیں وہ اس کو قبول فرمائے اور اس کی کامیابی عطا فرمائے، دن رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. اور جیسا کہ ہمارے اسد عزیز صاحب نے مجھے بتایا کہ ان کا ارادہ یہ ہے کہ انشاءاللہ یہاں پر ہائی اسکول اور انٹر اور گریجویشن BA تک کا کالج کھولنے کا ارادہ ہے. اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب آمین کرے. اس موقع پر مکھیہ روپ سے انیش رئین، نور حسن، قاری مصرف، قاری ساجد، مفتی فہیم، ماسٹر نفیس، پردھاناچاریہ شاہد، اپ پردھاناچاریہ خالد سیفی سہیت अन्य शिक्षकगण शामिल रहे। उत्तर प्रदेश के बहसूमा से मोबिन सलमानी की रिपोर्ट। तो उत्तर प्रदेश के बहसूमा से आप ये मोबिन सलमानी की रिपोर्ट्स देख रहे थे। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट्स में बस इतना ही। आप रहिएगा होशियार, खबरदार। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें। फिर मुलाकात होगी नई और बड़ी खबरों के साथ। है अभी बहुत कुछ और आप देखते रहिए टीवी टुडे न्यूज़ 24। नमस्कार, जय हिंद।